रसूल के बाप ने फरमाया अब तुम बताओ तुम्हारा उसके बारे में क्या? कहते हमारा भी यही अकीदा है, लेकिन हमारा अकीदा तुमसे थोड़ा सा जुदा है। तुमने एक जगह पे जाके थोड़ी सी कसर छोड़ दी, वो हम पूरी कर देते हैं। वो सिर्फ नबी नहीं, वो अल्लाह का बेटा है। रसूल के बाप ने फौरन ये नहीं कहा उठो मुशरिको निकलो मस्जिद से बाहर। तुमने क्या कह दिया? अल्लाह के घर में बैठ के तुमने कह दिया? रसूल के बाप ने फरमाया अल्लाह का बेटा होने की दलील क्या है? कहने लगे दलील इससे बड़ी क्या होगी कि उसका बाप कोई नहीं था। फरमाया इसके अलावा कोई दलील? उनका कोई बाप नहीं था और मां मासूमा थी, तुम्हारा कुरान कह रहा है। अगर मां मासूमा थी और अभी तूने इकरार किया है तो फिर उसका बाप तो कोई नहीं था, तो जिसका बाप कोई नहीं फिर वो अल्लाह का बेटा है। मिसाल इमाम मुस्कुरा कहते फिर तुम्हारा आदम के बारे में क्या? ईसा का तो बाप नहीं था, तो आदम की तो मां भी नहीं थी। तो पहले खुदा का बड़ा बेटा उसे मानो, छोटा बेटा ईसा को। ईसाई खामोश हुए। रिसाल इमाम ने फौरन दूसरी बात की, ये बिल्कुल मुकालमा है, जो अभी मुबाहिला नहीं हुआ, मुकालमा। रिसाल इमाम ने फौरन दूसरा सवाल किया। रिसाल इमाम ने कहा मैं मानता हूं उसकी सारी सिफात को, लेकिन एक सिफ्त को मैं नहीं मानूंगा। वो कौन सी? फरमाया वो इबादत परवरदिगार नहीं करता था। ईसा अल्लाह की नमाज नहीं पढ़ता था। अब्दुल मसीह देख के कहने लगा ये किसने आपको कहा कि वो अल्लाह की नमाज नहीं पढ़ते थे? ईसा की पूरी रात सजदे में गुजरती थी। नबी मुस्कुरा कहते अगर बेटा था तो बाप की इबादत लेकिन मैंने मुबाहले का पसे मंजर पढ़ दिया, अब मैं राज पढ़ने लगा। ये वो तारीख है जो आपको हर किताब से मिल जाएगी। अब जो आगे राज है वो राज का पहला राज पढ़ने। अब्दुल मसीह पहले दिन मान गया था कि आप अल्लाह के नबी हैं। उसने नहीं इनकार किया था कि तुम नबी नहीं। उसने कहा तुम नबी है तो मैं मिलने आया, मैंने आसमानी किताबों में पढ़ा है, लेकिन मैं किसी सूरत में इस अकीदे से अपनी कौम को पीछे नहीं हटने दूंगा कि अल्लाह का कोई बेटा नहीं। मैं इस मौकफ पे कायम रहूंगा। तू अपनी नबूवत मनवाना चाहता है, मनवा, हम तुझे मान लेंगे। आज भी आप पूरी दुनिया के मसीहों से जाके पूछ लीजिए, वो रसूल की रिसालत को तो इनकार नहीं करते। वो ये तो नहीं कहते कि रसूल का नहीं है। हो सका हम ये कहते हैं कि तू अल्लाह का नबी है, लेकिन ये नहीं कहने देंगे कि ईसा अल्लाह का बेटा है। अब रसूल मोजे से नबूवत तो मनवा सकता था। रसूल ये तो कह सकता था कि फलां नबी नहीं मैं नबी हूं, लेकिन ये कैसे कहता रसूल कि अल्लाह का बेटा ऐसा नहीं है। रिसाल जवाब ने अल्लाह के वाहद होने की दलील दी, उसका कोई बेटा नहीं हो सकता, उसकी कोई औलाद नहीं हो सकती। बार बार रसूल कहते थे। 3 दिन गुजर गए। जब 3 दिन गुजर गए तो एक दिन जबरील ने आके रिसाल के बाप के कदमों पे हाथ रख के कहा फमन हाजा फीह मिन बाद मा जाका मिनल इल्म। अगर ये तेरी इतनी आयतें सुनने के बाद भी नहीं मान रहे तो बहस न करना। फकुल तालू नदू अबनाना व अबनाकुम, इनसे कहो ये बेटे लेके आए, हम बेटे लेके आते हैं। मैंने पहले कहा कि पहला राज उठाने लगा। अरबी जुबान समझने वाले अगर कोई बैठे हो तो खुदा ये कह सकता था कि ये अपने बेटे लेके अबनाना व अबनाकुम, ये अपने बेटे लेके आए तो अपने बेटे लेके आए, ये अपनी औरतें लेके आए तो अपनी औरतें, ये अपने नफ्स लेके अबनाकुम। खुदा ने अपने आप को साथ शामिल किया, क्योंकि उन्होंने इनकार मुस्तफा का नहीं किया था, इनकार हो गया था तौहीद का। अब खुदा खुद मैदान में उतर आया, क्योंकि खुदा मुबाहले में खुद फरीक है। खुदा ने फरमाया इससे कहे तो फिर ठीक है, फिर हम बेटे लेके आते हैं। अबनाकुम का लफ्ज आ गया, हम बेटे लेके आते हैं, हम निसा लेके आते हैं, हम नफ्स लेके आते हैं। मेरे मालिक तूने तो कुरान में कहा है लम यलिद व लम यूलद, तेरी औलाद कोई नहीं। तूने तो कुरान में कहा ज़वजतल्लाहु फी गैरिल्लाह, अल्लाह के यहाँ तो कोई बीवी नहीं होती। तूने तो खुदा कुरान में कहा है कि खुदा की बीवी नहीं, खुदा का बेटा नहीं, खुदा का कोई भी खानदान नहीं होता, तो फिर तूने ये क्यों कहा? खुदा ने फरमाया इसलिए कि ये देखना चाहते थे, ये कह रहे थे, बार बार दावा कर रहे ईसा अल्लाह का बेटा, ईसा अल्लाह का बेटा। मैंने कुरान में ये कहा है कि अल्लाह का बेटा नहीं होता, लेकिन अगर इनके ज़हनों में ये तसव्वुर है कि हो सकता था, तो अगर हो सकता था तो ऐसे को ले गया जिनको सामने तस्वीर दिखा के बता दे कि अगर अल्लाह का कोई बेटा होता तो वैसा ना होता, ऐसा होता।
ٹھیک ہے، پھر ان سے کہے کہ یہ لے کے آئے، ابنانا و ابناکم، ہم بیٹے لے کے آتے ہیں۔ عربی زبان سمجھنے والے یا عربی زبان کی ریسرچ کیجئے گا، یہاں پہ عربی زبان میں بابا جی 3 واحد، جمع، تثنیہ، ایک ہے تو واحد ہے، 2 ہے تو تثنیہ ہے، 3 یا 3 سے زائد ہو تو جمع ہے۔ یہاں پہ صیغہ تثنیہ کا استعمال نہیں ہوا، جمع کا استعمال ہوا، کم از کم 3 لے کے جانے تھے۔ یہاں خدا نے جمع کا صیغہ استعمال کیا ہے، تثنیہ کا نہیں کیا کہ تم بھی اپنے 2 بیٹے، 2 کا تو لفظ ہی نہیں، جمع کا صیغہ استعمال کیا، 3 لے کے جا یا 3 سے زیادہ لے کے جا۔ اب یہاں پہ شرط ہے 3 کی، اور ایک راز جو میں پڑھنے لگا ہوں، اس راز پہ آپ نے مکمل توجہ فرمانی ہے کہ جس وقت، پوری توجہ کے ساتھ جملہ سنیں، جس وقت یہ آیت آئی رسول کا سگا بیٹا ابراہیم زندہ تھا، پوری ذمہ داری کے ساتھ بات کریں، پوری ذمہ داری کے ساتھ، حضرت ابراہیم جو ماریہ قبطیہ کی بطن سے دنیا میں آئے تھے، حضرت ابراہیم بن محمد رسول کے بیٹے ابراہیم کی رحلت ہوئی ہے 10 ہجری میں، مباہلہ ہو رہا ہے 9 ہجری میں۔ جس وقت یہ آیت آئی رسول کا صلبی بیٹا ابراہیم موجود تھا۔ اگر کوئی یہ کہے کہ وہ تو بچہ تھا تو حسین بھی بچہ تھا، لیکن آج خدا نے، میں یہ لفظ کھولوں گا، میں بار بار کہہ رہا ہوں، طلاق میں اپنے آپ کو کم نہیں سمجھنا، یہاں پہ خدا اگر کہتا نا کہ مصطفیٰ وہ بھی اپنے بیٹے لے کے آئے، تو بھی اپنا بیٹا لے کے آئے، پھر چاہیے تھا کہ ابراہیم کو لے کے جائے، لیکن یہاں آ گیا تھا ابناکم، ہم اپنے بیٹے لے کے جاتے ہیں۔ ابراہیم مصطفیٰ کو تو بیٹا ہو سکتا ہے، لیکن ابناکم کی منزل پہ نہیں آ رہا ہے، کیونکہ یہاں محمد کے رشتہ دار نہیں چاہیے، یہاں رسالت کے رشتہ دار چاہیے۔ حضرت ابراہیم دنیا میں موجود تھے، کتاب تحقیق کر کے دیکھ لیے، لیکن حضرت ابراہیم مباہلہ کے میدان میں نہیں گئے۔ نساءنا و نساءکم، یہ نساء لے کے آئے، ہم نساء لے کے آئے، یہ اپنے جیسے لے کے آئے، ہم اپنے جیسے لے کے آئے، انفسنا، نفس نہیں، اپنے جیسے لے کے آئے، یہ اپنے جیسے لے کے آئے، ہم اپنے جیسے لے کے آتے ہیں۔ ثم نبتہل فنجل لعنت اللہ علی الکاذبین، پھر جو جھوٹا ہوگا اس پہ لعنت ہوگی۔ خدا نے اس آیت میں کم از کم ایک کلیہ دے دیا ہے، خدا نے کہا کہ پہلے اگر کوئی مخالف ہو تو اس سے اپنے عقیدے میں بحث کرو، اگر بحث کے بعد بھی وہ نہیں مانتا تو پھر خاموش نہیں رہنا، پھر لعنت کر کے واپس آ جاؤ۔ خدا نے مباہلے کے میدان میں یہ نہیں کہا کہ بحث کر، بحث کرنے کے بعد یہ نہیں مانتے ان کو لکم دینکم ولی دین، تمہیں تمہارا دین مبارک، ہمیں ہمارا دین مبارک۔ خدا نے کہا نا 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 نا، اب مباہلے میں نہیں، جبکہ خدا نے مکہ میں یہ کہا تھا قل یا ایھا الکافرون کی جب آیت آئی تھی، جب سورت آئی تھی، سورہ کافرون نازل آئی تھی، تو یہ کیا کہتے تھے؟ یہ کہتے تھے ہم اپنے بتوں کو نہیں چھوڑیں گے، تو خدا نے کہہ دیا ان سے کہ تم اپنے بتوں کی پوجا کرو، ہم اپنے خدا کی عبادت کرتے ہیں۔ لکم دینکم ولی دین، تمہیں تمہارا دین مبارک، ہمیں ہمارا دین مبارک، تو ہمارے دین کو نہ چھیڑو، ہم تمہارے دین کو نہیں چھیڑتے۔ جس خدا نے مکہ میں یہ کہا تھا لکم دینکم ولی دین، تمہیں تمہارا دین مبارک، ہمیں ہمارا دین مبارک، اسے مباہلے میں کہہ دینا چاہیے تھا کہ میرا محمد نجران کے عیسائیوں سے کہہ دے اگر ہمارے مذہب کو ماننا ہے تو مانو، نہیں ماننا تمہیں تمہارا دین مبارک، ہمیں ہمارا دین مبارک۔ لیکن خدا نے مباہلے کے میدان میں کہا نہیں، تم نے یہاں یہ نہیں کہنا ہمیں تمہارا دین مبارک۔ خدا نے کہا یہاں تمہیں ثم نبتہل فنجل لعنت اللہ علی الکاذبین، یہاں پہ تو نے لعنت کرنی ہے، کیونکہ یہاں پہ مکہ میں صرف اکیلا دعوے دار تھا، مکہ میں وہ صرف میرا انکار کر رہے تھے، یہاں وہ پنجتن کا انکار کر رہے ہیں۔ یہاں تمہیں تمہارا دین مبارک نہیں، لا الہ کے منکر کو میں معافی دے سکتا ہوں لیکن پنجتن کے منکر کو میں معافی نہیں دے سکتا۔ ان کے لیے نہیں میں کہہ سکتا، ان کے لیے میں قطعاً نہیں کہہ سکتا کہ میں یہ کہوں تمہیں تمہارا دین